मुफक्किर मिल्लत हज़रत मौलाना अहमद वली फैसल रहमानी दामत बरकातहू, अमीर शरीयत इमारत शरिया बिहार उड़ीसा झारखंड, सज्जादा नशीन खानकाह रहमानी मुंगेर और सरप्रस्त रहमानी फाउंडेशन और रहमानी फैक्ट्री से दरख्वास्त करता हूँ कि वो हमारी रहनुमाई फरमाएं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुहतरम हाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे एहसास है कि वक्त बहुत हो चुका है और आप सब लोगों को भूख भी बहुत लग रही होगी, इसलिए जितना मुख्तसर हो सकता है मैं करने की कोशिश करूँगा। ये देखिए कि मैं अक्सर अपने खिताब को अल्लाह की हम्द व सना से शुरू करता हूँ और भूख ने कुछ और करवा दिया है। सबसे पहले तो शुक्र है अल्लाह सुब्हानहू व तआला का, जिसने हम सबको ये तौफीक दी कि हम लोग जनाब हज़रत मौलाना उस्मान गनी साहब रहमतुल्लाह अलैह के हयात और उनकी खिदमत के बारे में समझने समझाने को आए हैं। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की हम्द व सना के बाद मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आप तमाम हजरात का, जिन्होंने हज़रत उस्मान गनी साहब रहमतुल्लाह अलैह पर मकाला लिखा, मुख्तलिफ जिहतों से हमको समझाने की कोशिश की कि वो कैसे थे, वो क्या करते थे और उनके काम करने का असर हम पर अभी क्या है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप तमाम लोगों की कोशिशों को कबूल फरमाए, आमीन। हकीकत यह है कि मैं भी हज़रत मौलाना से बहुत ज़्यादा वाक़फ़ियत नहीं रखता था जब तक कि ये सेमिनार की बात न हुई और बातचीत नहीं हुई और मैंने कुछ पढ़ना शुरू नहीं किया। तो बात उनसे होते हुए हज़रत मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी साहब पर पहुंची, तो चंद चीज़ें बात समझ में आई जो आपके सामने रखना चाहता हूं कि ज़रा सोचिए कि क्या उम्र थी और क्या बात दोनों के दरमियान हो रही होगी। हज़रत मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी साहब कौन हैं, इसको भी थोड़ी सी समझने की ज़रूरत है। 1915 है, हिंदुस्तान के बाहर अफगानिस्तान में हिंदुस्तान की प्रोविंशियल गवर्नमेंट कायम की गई है, जिसमें राजा प्रधान सिंह राजा महेंद्र सिंह वो सदर बनाए गए हैं और मौलवी बरकतुल्लाह साहब उसके प्राइम मिनिस्टर हैं और उबैदुल्लाह सिंधी साहब होम मिनिस्टर बनाए गए हैं। और फिर उससे होते हुए ये बात पहुंची है मौलाना तक और उस पर उन्होंने उनके साथ मिल करके मुअतबर अंसार को कामयाब बनाया है। अब आजकल का व्हाट्सएप का ज़माना नहीं है, फेसबुक का ज़माना नहीं है, टेलीफोन जो पता नहीं था या नहीं था, कितनी दूरी पर था, टेलीग्राम शायद रहा होगा। उस वक्त लोगों तक अपनी बात को पहुंचाना और इस जज्बे के साथ पहुंचाना, मैं जिस तरफ आपका ध्यान चाहता हूं वो ये है कि कामयाबी का कैसा एहसास रहा होगा जब 24 घंटे मेहनत करने के बाद, लिटरली 24 घंटे मेहनत करने के बाद इतनी कामयाब कॉन्फ्रेंस हुई होगी। तो जो बात मौलाना से मैंने सीखी वो ये कि जब इतनी मेहनत की जाएगी तो फल उतना मीठा होगा। अभी मैंने चंद लोगों से ये बात सुनी कि किसमें इतनी जरूरत है, अभी मैंने सुना कि कौन इतनी मेहनत कर सकता है, अभी मैंने सुना कि उनकी ऐसी अफरी शख्सियत थी। मैं अपने आप से और आप तमाम हज़रात से सवाल करता हूँ, और शायद ये सवाल करना तहजीब के खिलाफ भी हो सकता हो, किसने रोका है हमें किसने रोक लिया है? हमारे अंदर जरूरत की कमी क्यों हो गई है? हमें किसने रोक लिया है कि हम सिर्फ 8 घंटे भी काम नहीं कर रहे हैं? हम लोग 6 घंटे, 5 घंटे, 4 घंटे दिन भर में अगर हम लोग अपना मुहासबा करें तो सिर्फ उतना ही काम कर रहे हैं। अगर मौलाना की तरह काम करेंगे तो वो वाला फल मिलेगा, अगर अपना वाला काम करेंगे तो अपना वाला फल मिलेगा। जो मिल रहा है अभी, जो भी मिल रहा है वो मिलता रहेगा अगर यही काम करते रहेंगे। अगर मौलाना वाला असर चाहिए तो वो वाला काम करना पड़ेगा, यानी 24 घंटे काम करना पड़ेगा, तो इंशाअल्लाह वो मिलेगा। दूसरी बात ये समझिए कि कोई काम जिसमें जान न लगा दी जाए और कोई काम जिंदगी में ऐसा न किया जाए जिसमें जान जाने का खतरा हो, तो फिर जिंदगी का मजा भी नहीं आता।
جب مولانا حضرت مولانا عبید اللہ صاحب کے ساتھ کام کر رہے تھے تو ان کو پتا تھا کہ وہ کیسے شخص ہیں، اور ان کو پتا تھا کہ اس کا لازمی نتیجہ کچھ نکلنا ہے، جو کہ نکلا بعد میں۔ پھر اس کے بعد مولانا کیا کرنے آئے؟ مولانا امارت شرعیہ قائم کرنے آئے۔ امارت شرعیہ کیا مطلب ہے؟ آپ اسلامی نظام قائم کرنے آئے ہیں۔ اسلامی نظام کا کیا مطلب ہے؟ آپ حکومت سے ڈائریکٹلی لڑائی کرنے کے لیے آئے ہیں۔ تو اس کا بھی لازمی نتیجہ نکلنا تھا، جو نکلا، اور سب لوگوں نے بھگتا۔ ایسا کوئی بھی نہیں تھا اس وقت اس ٹیم میں جس نے وہ نتیجہ نہیں بھگتا۔ تب جا کر کے عمارت وہاں پہنچی جہاں آج ہے۔ آج جو عمارت ہے، اگر اس میں جو لوگ کام کر رہے ہیں، اور سب سے پہلے میں، اگر ہم لوگوں کے اندر وہ جذبہ نہیں ہوگا تو پھر اس کے آگے بڑھنا ناممکن ہے۔ تو یہاں پر مجھے اور آپ تمام لوگوں کو بھی چاہیے کہ ہم لوگ جب ایسے سیمینار کو کرتے ہیں تو صرف زندگی، حال، قصے، کہانیاں کہہ کر کے نہ چلے جائیں، بلکہ یہ دیکھیں کہ وہ کیا چیز ہے جو ہم آج کر رہے ہیں، وہ ایک چیز جسے تبدیل کر دیں تو میری زندگی زیادہ مؤثر ہو جائے انشاءاللہ۔ اب انشاءاللہ آخری بات کہنا چاہتا ہوں۔ مولانا کی زندگی سے ہم لوگ کئی چیزوں کو سیکھتے ہیں۔ ہم لوگوں نے دیکھا کہ انہوں نے نظامت بھی کی، انہوں نے فتویٰ بھی دیا، ایڈیٹر بھی رہے، کچھ لوگوں نے ان کے کمیونسٹ ہونے کی بات بھی کہی۔ اس سلسلے سے حوالے سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ الیگزینڈر سولزن نے ایک بہت مشہور فلاسفر ہیں رشل، ان کا ایک کوٹ ہے، وہ کہتے ہیں کہ ڈسٹروائے اے پیپل یو مسٹ فرسٹ سیور دی روٹس۔ اگر تم کسی قوم کو تباہ کرنا چاہتے ہو تو ان کی جڑ کو کاٹنا ہوگا۔ عام قوم کے لیے جڑ صرف ان کی تاریخ ہے، عام قوم کے لیے جڑ صرف ان کی تاریخ اور ان کی ثقافت ہے، اور تاریخ اور ثقافت بڑی ملی جلی چیزیں ہیں۔ مسلمانوں کے لیے تاریخ بھی ہے اور ان کا عقیدہ بھی ہے، اس لیے مسلمانوں کو ختم کرنا تھوڑا زیادہ مشکل ہے۔ لیکن یہ جو سیمینار ہم لوگ کر رہے ہیں، یہ اس لیے بھی کر رہے ہیں کہ ہمیں اپنی تاریخ یاد رہے۔ ہم لوگ، یعنی میں آپ کو ایک آخری مثال دینا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ کیسے پڑھ رہے ہیں، اور دوسروں کی بات چھوڑ دیجیے۔ یعنی ایک مسلمان آج، اگر مجھے صحیح یاد ہے تو پورے ایک سال میں ایک ایوریج مسلمان، اگر مجھے صحیح یاد ہے تو صرف 6 منٹ پڑھتا ہے، 6 منٹ، اور بعض قومیں 40 کتابیں پڑھتے ہیں۔ تو میں 40 کتاب کیسے پڑھوں؟ مجھے آج یہ عہد کرنا ہوگا کہ میں کم سے کم 40 کتابیں پڑھوں گا، اور آپ لوگوں کو بھی یہ عہد کرنا پڑے گا کہ میں بھی کم سے کم 40 کتابیں پڑھوں گا۔ جب ہم لوگ ایسا کریں گے انشاءاللہ تب ایسا نتیجہ نکلے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ بارک اللہ فیکم جمیعا۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فی امان اللہ۔